बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम प्रोग्राम में इनकाब के साथ में हूँ शाहिद जावेद। नाज़रीन, पार्लियामेंट का इजलास जारी है। अगर शहबाज शरीफ की हुकूमत बन जाती है तो क्या ये डिलीवर कर पाएंगे? 1.5 साल का अरसा है कि आवाम को रिलीफ दे पाएंगे? क्या ये जितनी जमातें अपोजिशन जमातें आपस में मिलकर इस मुल्क को चला सकती हैं? ये बहुत सारे सवालात अब लोगों के जहन में आ रहे हैं। इसी हवाले से आज हमारे साथ तज्ज़ियाकार के तौर पर इब्राहिम भट्टी जो एक्सप्रेस के नुमाइंदा हैं मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। जी इब्राहिम भट्टी साहब, बताइएगा कि क्या ये जमातें जो हैं ये डिलीवर कर पाएंगी? क्या इनका इत्तेफाक बाकी रहेगा कि ये भी 3 महीने के बाद आपस में लड़ना शुरू हो जाएंगे और फिर मुल्क के 22 करोड़ आवाम का बेड़ा गर्क कर दिया जाएगा? आपका क्या तज़िया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में बेनकाब में वुदू किया, आपकी शफ़क़त। शायद सबसे पहले तो मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को मैं अप्रिशिएट करता हूँ, मैं मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने आइन को बचाया और आइन तोड़ने वाले अमल को उन्होंने वो अच्छा फैसला दिया और हमारे आइन को जो कदर की निगाह से अब देखा जाएगा। इदारों का जो तकद्दुस था वो बहाल हुआ और लोगों की जो निगाहें थी, जो उंगलियाँ उठती थी, वो भी ख़त्म हो गई। अब लोग जो है इदारों अच्छा, यह इस बार नजरिया ज़रूरत के तहत जो है कुछ भी नहीं किया गया। हाँ, उन्होंने वैसे ये बात चल रही थी कि नजरिया ज़रूरत के तहत ये बात होगी, ये फैसला रोक के कहेंगे इलेक्शन करवा दें, ये कर लें, वो भी नहीं हुआ। और ये बहुत ही ज़रूरी था क्योंकि जब भी कोई आता तो आइन को वो ऐसे ही तोड़ देता। अच्छा, सवाल ये है कि ये 3-4 जमातें जो अपोजिशन, मैं आपकी तरफ आ रहा हूँ इसी बात पर, क्योंकि ये ज़रूरी था, क्योंकि लोग समझ रहे हैं कि ये गलत फैसला है। मेरे नज़रिए के मुताबिक हो सकता है मैं गलत हूँ, लेकिन मैं गलत नहीं हूँ, क्योंकि पाकिस्तान का आइन इसके अगर तकद्दुस बहाल नहीं रहता, इसको नहीं बनता तो फिर कोई चीज़ नहीं बनती। जब आप कोई एक पार्लियामेंट में बैठा शख्स आइन तोड़ देगा तो फिर आम बंदा तो कुछ नहीं। अच्छा, बाकी बात मेरा कप्तान जो है, मेरा कप्तान कहता था कि घबराना नहीं, अब वो खुद घबरा चुका है। क्या देखिए, जो उनकी बॉडी लैंग्वेज है या उनके चेहरा जो दिखाई दे रहा है वो तो साफ सब देख रहे हैं कि वो घबराए हुए हैं। बाकी ये बातें हैं कि मेरा घबराना नहीं है, अब तो लोग उन्हें कह रहे हैं कि आपने घबराना नहीं है। बाकी आपका जो सवाल था वो जमातों वाला, ये तो रेजोल्यूशन की तरह सबको यहाँ है कि ये चंद हफ्तों के बाद ही इनका भी खमियाजा बिखर जाएगा, मुझे तो ये लगता है। ठीक है। बाकी क्योंकि ये इक़्तिदार की जंग है, चाहते तो अपोजिशन वाले भी ये थे कि इलेक्शन करवाएं और उनका मुद्दा भी यही है। मेरे ख्याल में हो सकता है कि ये जब इलेक्शन की तरफ आए इमरान खान तो फिर अपोजिशन जमातें क्यों भागती हैं? देखें, वो तो आइन की जंग लड़ रहे थे, वो कहते हैं कि आइन, बाकी बात हो गई वो लेटर गेट वाली, वो भी लोगों के सामने आना चाहिए, उसको पार्लियामेंट में लाएं, आवाम के सामने दिखाएं। अगर ये लोग इन्होंने किया हुआ है शायद साहब, तो इन्हें बंद होना चाहिए। सबसे पहले हियरिंग के दौरान जो है वो मिनट्स जो है वो सामने रखे गए हैं, वो पढ़ के सुनाए गए हैं, बाबर रमान ने जो है वो पढ़ के सुनाए हैं। तो फिर सुप्रीम कोर्ट के ये 5-0 का फैसला है, तो फिर ये जब किसी नतीजे पर अदालत जब पहुंचती है तो वो सब कुछ देखती है। जी, तो मैं नहीं, मेरा जो ख्याल है ना, मेरा अपना ख्याल ये है कि इसको पब्लिक तो चलो मैं नहीं कहता, इसको पार्लियामेंट में सीनियर सहाफ़ियों को ओपन करके दिखाना चाहिए कि आया ये साजिश है, अगर नहीं तो फिर ये मुल्क को बदनाम किया जा रहा है, ये नहीं होना चाहिए। ठीक है। बाकी रह गया वो जमातों वाला शायद साहब, आपके सवाल वो मुझे भी ये लगता है कि ये मफादात की जंग इनकी भी है। देखें, एक बात जो है ना वो करनी चाहिए। हो सकता है कल को ये इकट्ठे ना बैठे, और यकीनन मुझे लग रहा है और ये भी लड़ेंगे। तो फिर नतीजा क्या निकलेगा? मैं तो चाहता हूँ कि इस ज़मीन में इस मौजूदा पोजीशन जो है ना, अच्छा, कौमी हुकूमत एक तो ये आपस में लड़ेंगे, दूसरा अपोजिशन में बैठ के इमरान खान यानी तहरीक इंसाफ के जो जमात है वो इनको चलने नहीं देगी। ये धरना शुरू हो जाएगा, प्रोटेस्ट शुरू हो जाएंगे, तो फिर इसका अंजाम क्या होगा? वो तो मेरा कप्तान कह भी रहा है कि मैं इनको चैन से नहीं बैठने दूंगा। जी हाँ, तो ये खतरा हमें दिखाई दे रहा है। मैं तो चाहता हूँ कि अल्लाह ना करे तीसरी कुछ कुव्वत ना आ जाए, जो हालात हो रहे हैं ना, तो मुझे डर लग रहा है कि जमहूरियत का लिबादा लपेट ना दिया जाए। अच्छा, ये सारा जो मामलात है, बात ये है कि ये जैसे पेट्रोल जो है मसरूफ़ी तौर पे इसकी कीमत रोक दी गई 1 महीने के लिए, तो नई जब हुकूमत आएगी तो महंगाई का तूफान तो बढ़ेगा ना? नहीं शायद साहब, मैं आपको बताना चाहता हूँ, अभी जो फैसला आया ना परसों, फैसले के दौरान और फैसले के फौरन बाद
آپ کا ڈالر آپ کا جو روپیہ ہے وہ 3 روپے اور 50 پیسے کے لگ بھگ جو ہے وہ ڈالر کی مضبوط قیمت میں 3 روپے 51 پیسے کمی ہوئی ہے اور یہ خوش آئند بات ہے. اور وہ اسٹاک مارکیٹ میں بھی تیزی آئی ہے, تو یہ خوش آئند بات ہے. ہو سکتا ہے کوئی آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ شہباز شریف کے آنے کے بعد جو ہے وہ مہنگائی کم ہوگی اور وہ ملک کو بہتر طریقے سے نہیں, میں شہباز شریف کی بات نہیں کرتا. جی. یہ جو بحران تھا نا, بحران کے خاتمے کے بعد معیشت سنبھلے گی, کیونکہ یہ بحران آیا ہوا تھا. میں نے 3.5 سال میرے کپتان کو دیکھا ہے, حکومت میں بیٹھ کے بھی کہتے ہیں پکڑ لو, مار دو, بند کر دو, یوں کر دو, پھانسی دے دو. میں نے انہیں ڈیلیور کرتے نہیں دیکھا, جس کی وجہ سے یہ معیشت بیٹھی ہے, روپے کی قدر گری ہے. دیکھیں 80 سے 85 روپے یا 75 تک روپے کا گر جانا, یہ ہمارے لیے لمحہ فکری ہے. اور اس میں آپ کہیں کہ عالمی مہنگائی, اس میں جب روپیہ آپ کا گرے گا تو عالمی مہنگائی کا آپ کو حوالہ نہیں دے سکتے. جب آپ کو روپیہ گر گیا ہے تو صاف ظاہر ہے مہنگائی تو بڑھے گی, طوفان آئے گا. یہ جو ہے نا کرونا کے باعث مہنگائی جو ہے یہ عالمی مسئلہ ہے. سب ہے, لیکن جتنی ہمارے پاس ہے اتنی کہیں نہیں ہے. تو پھر اچھا مہنگائی کی تو ہم عالمی بات کرتے ہیں, لیکن انکم کی بات نہیں کرتے کہ عام آدمی کی جو ہے وہ انکم کیا ہے. دیکھیں میں پچھلے دنوں دیکھ رہا تھا, برطانیہ میں ایک مزدور بات کر رہا تھا کہ میں 5,000 روپے فی گھنٹہ, ایک آور میں 5,000 روپے کماتا ہوں, 8 گھنٹے میں 40,000 روپے کماتا ہوں. تو وہاں اگر 400 روپے لیٹر بھی پیٹرول ملے تو اس سے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. یہاں کی جو لیبر ہے, جو مزدور ہے, وہ تو 600 روپے دیہڑی اٹھاتا ہے یا 1,000 روپے. اچھا یہ بتائیں کہ ترقیاتی کام جو ہے پچھلے 3.5 سال میں آپ کے علاقوں میں جی وہ کیا پوزیشن ہے؟ ہاں, ایک بات میں اپریشیٹ بھی کروں گا وفاقی وزیر مخدوم خسرو بختیار اور وزیر خزانہ مخدوم ہاشم دیوان باغ صاحب کو. انہوں نے ریکارڈ ترقیاتی کام کرائے اور یہ تاریخ میں لکھے جائیں گے. انہوں نے تحصیل لیول کا ہسپتال بھی میاں قریشہ میں ہسپتال بنایا اور اس پر کام جاری ہے, اور سڑکوں کے جال بچھائے, ترقیاتی کام ہوئے, محلے تک کام گئے, گلی محلے تک. یہ میں اپریشیٹ کرتا ہوں. تو پھر مہنگائی باقی جگہوں کا میں نہیں کرتا. اور حال جو ہے مہنگائی رہا مسئلہ, جی تو اب بھی جو ہے آپ کے خیال میں کوئی بہتری آنے والی ہے ملک میں؟ سر, میں اگر میرا نظریہ پوچھتے ہیں تو میں چاہتا ہوں کہ قومی حکومت بنائی جائے, بہتری اس سے آ سکتا. یہ جو آ رہے ہیں نا لوگ, آ جائے گا کچھ دن میں, ہو سکتا ہے پھر بعد میں طوفان آ جائے ان کے لڑنے کی وجہ سے. اس کا بہتر حل یہ ہے کہ قومی حکومت بنائی جائے تاکہ ملک سنبھل جائے. کم از کم 3 سال کے لیے قومی حکومت بنائی جائے. 3 سال کے لیے قومی حکومت بنائی جائے, پھر ملک سدھر جائے گا. اور ویسے ابراہیم بھٹی صاحب, اس ملک کی تاریخ گواہ ہے کہ ترقیاتی کام جب بھی عوام اور ملک نے ترقی کی ہے تو آمریت کے دور میں کی ہے. صحیح بات. تو اب آمریت کی طرف لے کے جایا جا رہا تھا, آپ کا کیا خیال ہے, کیسے ہی تھا کہ آمریت کی طرف میں سلام پیش کرتا ہوں جنرل باجوہ صاحب کو. انہوں نے کوئی ایسا اقدام نہیں اٹھایا. میں اپنی آرمی کو, اپنی ایجنسیز کو سلام پیش کرتا ہوں, ان کی وجہ سے ہم بچے ہوئے ہیں. نہیں تو حالات اس طرح کے تھے, اس سے پہلے تھوڑے حالات خراب ہوتے تھے تو یہ لبادہ جو ہوتے لپیٹ دیا جاتا ہے سسٹم کو, جمہوریت والے. لیکن حالات ایسے تھے سر. ابراہیم بھٹی کے مطابق جو ہے ملک میں جس طرح ڈالر کی قیمت گری ہے, مہنگائی بھی کم ہوگی, اور یہ اچھے کی امید رکھ کر بیٹھے ہوئے ہیں. اور آپ نے سنا ہے کہ قومی حکومت کی بھی بات کر رہے ہیں. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے, ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.